गुजरात के कसाई पर जंगी जुनून सवार, मोदी पाकिस्तान से जंग छेड़ने का ग्राउंड बना रहा है। अमरीकी अखबार न्यूयॉर्क टाइम्स का दावा, कहा मोदी ने दुनिया भर में 12 से ज्यादा रहनुमाओं को फोन किए, 100 से ज्यादा मिशंस को कायल करने की कोशिश की। अखबार के मुताबिक मोदी ने पाकिस्तान पर सिर्फ लिंकेज का इल्जाम लगाया है। पहलगाम ड्रामे की नाकामी के बाद भारत सिफारती महाज पर भी नाकाम, आलमी बरादरी पाकिस्तान के साथ खड़ी हो गई। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार और चीनी वज़ीर ख़ारजा के दरमियान टेलीफोनिक राब्ता, दोनों वज़राए ख़ारजा का भारतीय पॉलिसियों की मुखालिफत के आज़म का इरादा। इसहाक डार का बरतानवी वज़ीर ख़ारजा डेविड लीमे से टेलीफोनिक राब्ता, मौजूदा इलाकाई सूरत हाल पर ब्रीफिंग दी। सलामती काउंसिल में भी पाकिस्तान को बड़ी सिफारती कामयाबी, भारत नाकाम। मकबूजा कश्मीर मुतनाज़ इलाका तस्लीम, पहलगाम वाक़े के खिलाफ मंजूर करदा मजम्मती करारदाद में सख्त अल्फाज शामिल कराने की भारतीय कोशिशों में भी नाकामी। तर्जुमान स्टीफन दुजार्ट ने कहा, भारत और पाकिस्तान तहम्मुल का मुजाहिरा करें। जुनूनी भारतीयों की शरपसंदी से लंदन भी महफूज नहीं, हिंदू इंतहा पसंदों ने पाकिस्तानी हाई कमीशन पर हमला कर दिया, इमारत के शीशे तोड़ दिए, रंग भी फेंका, एक इंतहा पसंद को धर लिया। गुज़िश्ता रोज भी 4 शरपसंद गिरफ्तार हुए थे। The countries know the consequences of nuclear conflict. So this is something which guarantees us any escalation from Indian side. वतन के दिफा के लिए किसी भी हद तक जा सकते हैं। भारत ने हमला किया तो मुतनासिब से ज्यादा जवाब दिया जाएगा। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ का रूसी मीडिया को इंटरव्यू। अता तारड़ ने कहा, दहशत गर्दी के खिलाफ पाकिस्तानी किरदार बिल्कुल वाज़ेह है, दहशत गर्दों के खिलाफ कार्रवाइयां कर रहा है। पहलगाम वाक़े के हवाले से गैर मुल्की मीडिया को ब्रीफिंग में कहा, सानिहा जाफर एक्सप्रेस पर मशरक़ी पड़ोसी ने मजम्मत तक नहीं की। पाकिस्तान के पहलगाम हमले की गैर जानिबदाराना तहकीकात के पेशकश अच्छा कदम है। शहरी रहमान कहती हैं कि मोदी को पेशकश कबूल करनी चाहिए। हाफिज नईम बोले, हमें बैरूनी कुव्वतों से मुकाबला करना है। मोदी कसाब के खिलाफ भारत में आवाजें बुलंद होने लगी। पंडित ने कहा, इतना बड़ा हमला हुआ तो भारतीय फौज कहां सो रही थी, कैसे पता चला कि हमलावर पाकिस्तान से आए थे। गुरपतवंत सिंह पन्नू का कहना है, 2 करोड़ सिख पाकिस्तान के साथ खड़े हैं, इंडियन आर्मी को पंजाब से गुजरकर पाकिस्तान पर हमला नहीं करने देंगे। मुसलमान खातून ने कहा, हम पाकिस्तान के साथ हैं, 2 कौमी नजरिया जनूबी एशिया के मुसलमानों की असास है। पहलगाम ड्रामे के बाद मोदी सरकार हवास बाख्ता, मकबूजा कश्मीर में निहत्ते कश्मीरियों के खिलाफ ऑपरेशन तेज कर दिया, घर घर तलाशी, खवातीन और बच्चों को हिरासत किया जा रहा है, नौजवानों पर हिरासती मराकज में बदतरीन तशद्दुद। पाक बहरिया की बुहरे अरब में पेट्रोलिंग, भारतीय बहरिया खौफजदा, तैयारा बरदार जहाज पीछे हटा लिया। INS विक्रांत अचानक भारतीय बंदरगाह कारवार पहुंच गया। भारतीय बहरिया ने जहाज को 2 रोज पहले पाकिस्तानी समुद्री हुदूद के करीब तैनात किया था। पाकिस्तानी फिजाई हुदूद की बंदिश से भारतीय फिजाइया कंपनियां जमीन पर आ गईं, करोड़ों डॉलर्स का नुकसान। न्यूयॉर्क, टोरंटो, वियना और लंदन से दिल्ली की 8 परवाजें ताखीर का शिकार। दम्मान, फ्रैंकफर्ट और बर्मिंघम, पेरिस और मिलान से दुबई की परवाजें भी लेट। एम्स्टरडैम, कोपेनहेगन, वाशिंगटन और शिकागो से परवाजों में भी गैर मामूली ताखीर। दिल्ली अलमाती की परवाज मंसूख। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की नवाज शरीफ से मुलाकात, पहलगाम वाक़े पर तफसील से आगाह किया। पीडीए कायद ने कहा, पाकिस्तान खित्ते में अमन का ख़्वाहां है, हर तरह की दहशत गर्दी की शदीद मजम्मत करते हैं। भारत ने जारहत की तो ईंट का जवाब पत्थर से देंगे। मुलाकात में वज़ीर आला मरियम नवाज भी मौजूद थी।
بھارتی آبی جارحیت کے خلاف قوم یکزباں، شہر شہر مظاہرے، پاک فوج کے حق میں ریلیاں، عوام کا کہنا ہے بھارت اپنا مکروہ عزائم میں کبھی کامیاب نہیں ہوگا۔ پاک افغان سرحد پر سیکورٹی فورسز کی بڑی کارروائی، 54 خارجی جہنم واصل، ایک ہی کارروائی میں مارے گئے دہشت گردوں کی یہ اب تک کی سب سے بڑی تعداد ہے۔ حسن خیل کارروائی میں بھاری تعداد میں اسلحہ اور دھماکہ خیز مواد برآمد۔ وزیر داخلہ محسن نقوی کہتے ہیں سیکورٹی فورسز کے لیے آج اہم ترین دن ہے۔ ایک بڑا خوارج کا لشکر جو تھا وہ ہمارے پاس انفارمیشن ملی کہ وہ پاکستان کے اندر انٹر ہوئے ہیں، 3 طرف سے ہمارے جوانوں نے ان کے اوپر اٹیک کیا اور 54 خوارج جہنم رسید کیے۔ مشترکہ مفادات کونسل میں نہروں کا معاملہ حل نہ ہوا تو حکومت کا ساتھ چھوڑ دیں گے، ناصر حسین شاہ کی ایک بار پھر وارننگ۔ پیپلز پارٹی وفد کی سینٹ ضمنی الیکشن میں حمایت کے لیے ایم کیو ایم مرکز آمد۔ فاروق ستار نے کہا کہ تاج حیدر کی سیٹ پیپلز پارٹی کی امانت ہے، حمایت سے متعلق مشاورت کریں گے۔ متنازع کینالز کے خلاف احتجاج، کراچی میں نیشنل ہائی وے لنک روڈ میدان جنگ میں بدل گئی، پولیس کی شیلنگ اور ہوائی فائرنگ، مشتعل افراد نے پولیس موبائل کو آگ لگا دی۔ وکلا کا اسٹیل ٹاؤن تھانے پر بھی احتجاج، شہر کے مختلف علاقوں میں جبری طور پر کاروبار بند کرانے کی کوشش، الاسف اسکوائر اور سچل گوٹ میں دکانیں بند۔ متنازع کینالز کے خلاف ببرلو بائی پاس پر 10ویں روز بھی دھرنا جاری، پولیس کی شیلنگ اور لاٹھی چارج مظاہرین کو منتشر نہ کر سکا، جھڑپ میں متعدد گاڑیوں کے شیشے ٹوٹ گئے، کئی افراد زیر حراست۔ نوشیر و فروز پولیس دادو مورو پل پر بھی دھرنا ختم کرانے میں ناکام رہا۔ جب ہم وہاں پہنچے تو ہم نے دیکھا کہ ندیم بھائی ہمارے بڑے بھائی بائک کے اوپر گرے ہوئے ہیں اور سمجھ لیں ان کا انتقال ہو چکا تھا۔ اصل مجرم جو ہے نا سامنے لے کے آ جائے کہ کس نے یہ کیا ہے۔ کراچی میں بے رحم ڈاکوؤں نے ایک اور گھر اجاڑ دیا، باغ کورنگی پل پر ڈکیتی مزاحمت پر آن لائن بائک رائڈر قتل، 55 سالہ ندیم 2 بیٹوں 1 بیٹی کا باپ تھا، رواں سال لٹیرے 34 گھرانوں کے چراغ بجھا چکے ہیں۔ لاہور میں 3 مبینہ پولیس مقابلوں میں 3 ملزمان ہلاک، پولیس نے شفیق آباد، چوہنگ اور نشتر کالونی مقابلوں کی ایک کہانی بنا دی۔ تینوں ملزمان جسمانی ریمانڈ پر تھے، پولیس کا کہنا ہے کہ تینوں ساتھیوں کی فائرنگ سے مارے گئے، کسی اہلکار کو خراش تک نہ آئی۔ سندھ اور بلوچستان شدید گرمی کی لپیٹ میں، سبی اور دادو میں سورج نے جھلسا دیا، پارہ 48 ڈگری تک جا پہنچا، تربت اور شہید بے نظیر آباد میں 46 ڈگری کی گرمی، موئنجو داڑو اور سکھر میں 45، مٹھی میں 44 ڈگری ریکارڈ۔ محکمہ موسمیات کی 30 اپریل تک ہیٹ ویو کی پیش گوئی۔